या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूबि व दवाइहा व अफ़्सल अब्दान व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सार व ज़ियाइहा व आलिहि व सहबिही दाइमन अबदा। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम व अला ज़बिही व आलिहि अबदद दुहूरी व कररमा। अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान हैं ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। और तू जो चाहे तो अभी मैल मेरे दिल के धुलें, कि खुदा दिल नहीं करता कभी मैला तेरा। और तेरे टुकड़ों से पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। एक बार फिर से दूसरी पढ़ लीजिए। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला ज़बिही व आलिहि अबदद दुहूरी व कररमा। मज़ा हो रही। – 2018 में 100 साला उर्स आला हज़रत के मौके पर जो ऐलान किया गया था कि ताजुल औलिया के 100 साला पर भी ऐसे ही इज्तिमा का इनेकाद किया जाएगा। सुभान अल्लाह। वो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अपनी आँखों से देख रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अहलन व सहलन यासीन। नारे तकबीर, नारे रिसालत। उलमाए अहले सुन्नत, सादात किराम, यमन से तशरीफ़ लाए हमारे दोनों सादात मशाइख और मुफ्तियान किराम यमन के, हम उनका इस्तकबाल करते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। उलमाए अहले सुन्नत। मुल्क यमन से सरकार ताजुल औलिया ने इन्हें इस मुबारक महफिल में बुला लिया है। सुभान अल्लाह। ताजुल औलिया की बारगाह में हम लोग हाजिर हैं। अल्लाह ताला हमारी इस हाज़िरी को कबूल फरमाए और हम सबका ख़ात्मा बिल खैर ईमान पर फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनीन को, ईमान वालों को यह हुक्म फरमाया कि अल्लाह से डरो जैसा उससे डरने का हक़ है, और मत मरना मगर मुसलमान। तो मरना तो सबको है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है, मगर कामयाब वो है जो ईमान के साथ जाए। तो ईमान बहुत बड़ी दौलत है। तो हमको हर वक्त आखिरत, हमारी मंजिल है जन्नत, उसको हर वक्त पेश नज़र रखना है और उसी के लिए कोशिश करना है। उसी के लिए हमको अल्लाह ने भेजा, अपने इबादत करने के लिए। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला ज़बिही व आलिहि अबदद दुहूरी व कररमा। हमारी मंजिल जन्नत है। जन्नत में न कभी मरना है, कभी मौत नहीं आएगी, कभी हमें कोई बीमारी नहीं होगी, बल्कि सारे एक उम्र के जवान होंगे। जिनको दुनिया में बुढ़ापा जिन्होंने पाया वो भी जन्नत में जवान जाएंगे। और हमारी यहाँ जो आपस की रंजिशें हो जाती हैं, दिल बुराइयाँ हो जाती हैं, जन्नतियों के दिल से अल्लाह ताला वो तमाम बुराइयाँ, तमाम चीज़ें निकाल देगा। मरना है और मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाएंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर हाजिर होंगे।
ذرہ برابر جو ہم نے نیکی کی ہوگی وہ ہمارے نامہ اعمال میں لکھا جا رہا ہے، وہ ہم دیکھیں گے، اور ذرہ برابر جو برائی ہم نے کی ہوگی وہ ہم دیکھیں گے۔ تو ہم کو دنیا کے میلوں میں، دنیا کے کھیلوں میں کھو نہیں جانا ہے۔ ہمیں حکم فرمایا گیا ہے کہ دنیا میں مسافر کی طرح رہو، جیسے مسافر رہتا ہے کہ اپنی منزل پر اس کی نظر ہوتی ہے۔ ہم لوگ سفر کرتے ہیں ٹرینوں سے، کوئی دلی جا رہا ہے، کوئی بمبئی جا رہا ہے، کوئی کلکتہ جا رہا ہے، کوئی حیدرآباد مدراس کہیں جا رہا ہے، تو ٹرین بیچ کے اسٹیشنوں پر اپنے شیڈول کے حساب سے رکتی ہے، کہیں 2 منٹ، کہیں 5 منٹ، کہیں 10 منٹ کا اسٹاپ ہوتا ہے۔ تو ہم یہ نہیں کرتے کہ ہم ٹرین رکی اور شہر گھومنے چلے گئے۔ ہمیں معلوم ہے کہ سگنل ہوتے ہی ٹرین پلیٹ فارم کو چھوڑ دے گی اور ہمارا انتظار نہیں کرے گی۔ ہم جنت کے مسافر ہیں، دنیا کے اسٹیشنوں پر ہماری زندگی کی گاڑی جگہ جگہ رکتی رہے گی، مگر ہم کو ان میلوں، ان کھیلوں میں گم نہیں جانا، اپنی منزل کو بھولنا نہیں ہے، اپنی منزل کو ہمیں یاد رکھنا ہے۔ اور جو فقیر نے شعر پڑھا اعلیٰ حضرت کے مجلے بھائی حضور استاد زمن علامہ حسن رضا خان قبلہ علیہ الرحمٰن نے جو فرمایا کہ محی الدین غوث ہیں اور خواجہ معین الدین ہے، اے حسن کیوں نہ ہو محفوظ عقیدہ تیرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان تو اللہ۔ اہل سنت کو اپنا عقیدہ محفوظ رکھنا ہے، تو اولیاء اللہ کی بارگاہ سے وابستہ رہنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سرکار غوث اعظم کی بارگاہ اور ہندوستان میں سب سے بڑی بارگاہ سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ۔ سبحان اللہ، سبحان اعلیٰ حضرت جو اولیاء کے عاشق ہیں، اولیاء کا ایسا ادب کرتے ہیں، ان کے زندگی کا 29 برس ہے، 30واں سال ہے، اور وہ حضرت نظام الدین اولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں دلی۔ کبھی بھی کسی بزرگ کی بارگاہ میں حاضر ہو تو ادب کے ساتھ حاضر ہونا چاہیے۔ آپ جو کچھ ہیں دروازے کے باہر چھوڑ کے آئیے، غلامانہ انداز سے حاضر ہوئیے۔ ہم لوگ تاج الاولیاء کی بارگاہ میں جب ناگپور آتے ہیں، حاضر ہوتے ہیں تو چنا ہو، لیکن جب جا رہے ہیں کسی بزرگ کی بارگاہ میں تو غلامانہ انداز میں جا رہے ہیں، اور یہی بزرگوں کا طریقہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت اسی طور سے بزرگوں کی بارگاہ میں جاتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو اعلیٰ حضرت نے ان کے بارگاہ میں حاضری دی اور کچھ اشعار ان کی منقبت کے، کچھ اشعار انہوں نے بارگاہ میں پیش کیے۔ کس کی منقبت؟ حضرت نظام الدین اولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جب واپس قیام گاہ پر آئے تو اس منقبت جو سرکار محبوب الہی کی بارگاہ میں پیش کی، عرض کی، اس کا یہ صلہ ملا کہ ایک خواب دیکھتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ میں آیا اور آنکھ لگ گئی تو ایک رنگین جنت نشاں مقام دیکھتا ہوں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور وہاں 3 مزار آپ کو نظر آتے ہیں۔ ایک سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوسرا حضرت شاہ برکت اللہ مہرروی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، سبحان اللہ۔ اور تیسرے مزار کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں نہیں پہچان پایا۔ آگے بڑھے، کیسے آگے بڑھے؟ فرماتے کہ میں نے سر کو قدم بنایا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جب حاضر ہوئے تو سرکار غریب نواز کا مزار کھلا اور اس میں سرکار غریب نواز کا حلیہ بتا رہے ہیں کہ اس انداز سے ایسی رعبدار شخصیتیں قبلہ رو تشریف فرما ہیں۔ اعلیٰ حضرت نے سورہ کہف کی تلاوت شروع کر دی۔ سورہ کہف کی تلاوت فرما رہے ہیں تو خدام جو ہیں وہاں کے بارگاہ غریب نواز کے، انہوں نے کہا کہ نماز کا وقت ہونے والا ہے، اور اس شخص نے تلاوت کا باب کھول دیا۔ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ان کی
तुर्श रूई से उन्होंने तलखी से ये बात कही उन खुद्दाम ने कि एक बंदा ख्वाजा की बारगाह में हाजिर है, इनको क्या तकलीफ है। तो सरकार गरीब नवाज की तरफ जब देखा तो आपने तबस्सुम फरमाया। सुभान अल्लाह, सुभान गोया यूं फरमाते हैं कि इन्हें छोड़ो तुम पढ़ो, सुभान सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, इन्हें छोड़ो तुम पढ़ो। और सूरह कहफ की तिलावत करते रहे। फरमाते हैं कि मुझे याद नहीं कि जब मेरी आंख खुली तो मैं किस आयत पर था। जो मज़ार खुला, जो शक हुआ, उससे जो मिट्टी बरामद हुई वो आपने अपनी आंखों से लगा ली। सुभान। फरमाते हैं कि 2 बरस से मेरी दाईं आंख में ज़ोफ आ गया था, अल्लाह। कमज़ोरी आ गई थी और बहुत मैंने इलाज किया, कहीं कोई फ़ायदा ना हुआ। सरकार गरीब नवाज की ज़ियारत की ख्वाब में और उनके मज़ार पाक की मिट्टी आंख से लगा ली तो आंख में फ़ौरन इफ़ाक़ा हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब आला हजरत फरमाते हैं कि ऐ शख्स तूने देख लिया आंख से, अब तो कोई पत्थर होगा जो तू ना कहेगा। तो आला हजरत ने कसीदा लिखा, कसीदा इक्सीर आज़म, सुभान अल्लाह, सुभान। सरकार गौसे आज़म की शान में। और उसमें सरकार गरीब नवाज की शान में ये शेर कहा, ख्वाजा हिंदा शहे केबा जनाब बहरे पायत ख्वाजा हिंदा शहे केबा जनाब बल अला रासी वल आइनी गोयद आँखा कातुई। कि सरकार गरीब नवाज ने सरकार गौसे आज़म का जब कदम मुबारक अपने गर्दन पर लिया तो फरमाया कि बल्कि मेरे सर पर और मेरी आँख पर। सुभान अल्लाह, सुभान। जितने वली होते रहेंगे हज़रत इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ुहूर तक सरकार गौसे आज़म गौसियत कुबरा पर फाइज हैं। बेशक हर वली अपना कदम सरकार गौसे आज़म, अपने गर्दन पर सरकार गौसे आज़म का कदम लेता रहेगा। बेशक। और कभी भी जो वली होगा वो ये नहीं कहेगा मैं वली हूँ, मैं वली हूँ, ना अपने लोगों से कहलवाएगा कि मैं वली हूँ, मैं वली। क्या बात है, सुभान अल्लाह। वलायत छुपाने की चीज़ है। सोशल मीडिया के दौर में तो आजकल बड़े बड़े क्या कहा जाए फिर रहे हैं। कभी कोई वली नहीं कहता कि मैं वली हूँ। शहजादे आला हजरत हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद जब वो सरकार गौसे आज़म की बारगाह में न्याज पेश करते हैं और वो ऐसे हैं कि उनके पीर व मुर्शिद ने उनकी पैदाइश के वक्त फरमा दिया कि ये बच्चा वली है, सब उनको वली जानते हैं, मगर आपने कभी नहीं कहा, कहेंगे ही नहीं, जो वली होगा वो नहीं कहेगा। इशारतन ये बात है कि जो मनक़बत है सरकार गौसे आज़म की शान में, खिला मेरे दिल की कली गौसे आज़म मिटा कल्ब की बेकली गौसे आज़म। सरकार गरीब नवाज ने फरमाया बल अला रासी वल ऐनी, बल्कि मेरे सर पर और मेरी आँख पर। हुजूर मुफ्ती आज़मीन जो सरकार गरीब नवाज के ग़ुलाम दर ग़ुलाम हैं, वो यूँ अर्ज़ करते हैं कि ये दिल, ये जिगर, ये आँखें, ये सर है। ये दिल, ये जिगर, ये आँखें, ये सर है, जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आज़म, जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आज़म। तो बहुत लोग सोशल मीडिया के दौर में पर्चा नवीस भी हैं, जिसके जो आता है यूट्यूब का दौर है, क्लिप बनाई और डाल देता है, मसलके आला हजरत का नाम लेता है। मसलके आला हजरत को जानना है तो आला हजरत को पढ़ना होगा। आजकल अजब माहौल है, अजब मामला है। दरबारियों का एक टोला फिर रहा है जो हर गलत बात को भी, हम किसी की गलत रविश को वो नहीं बनाएंगे, हमारे लिए हमारे असलाफ का तरीक़ा है, हमारे बुजुर्गों का तरीक़ा है। आला हजरत के पोते का ये पोता आप लोगों से ये कहता है, और मेरी बात जहाँ तक जाए कि जिस बुजुर्ग की बारगाह में जाओ गुलामाना तौर पर हाजिर हो, कोई फितना फसाद की बात नहीं होना चाहिए। अभी मुझे नवंबर में ट्रेन में एक साहब मिले जो वहाँ पर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में खादिम हैं।
अक्सर तो मामला दूसरा है, वहाँ उलमा बेजार लोग हैं, मगर वो साहब ऐसे नहीं थे। वजह क्या थी मालूम हुआ कि उन्होंने फरमाया कि मेरी वालिदा हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद से बैत हैं। हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद हर साल अजमेर शरीफ हाजिर होते थे। हमने अपने बुजुर्गों को देखा महाराजा शरीफ हाजिर होते हुए। अपने पीर का अदब बहुत है, अपने मुर्शिद का अदब है कि उसके ज़्यादा सामने बोले ना, उसके सामने हंसे ना, उसकी जगह पर ना बैठे। तो सुल्तानुल हिंद की बारगाह का अदब क्या होगा, ताजुल औलिया की बारगाह का अदब क्या होगा। जिस जिस बुजुर्ग की बारगाह में जाओ, हिंदुस्तान भर में जहाँ जिस इलाके में जाओ, अल्लाह वाले मौजूद हैं। और उन्हीं का फैज़ है कि मुसलमान यहाँ डट कर रहते हैं और इंशाअल्लाह डट कर रहेंगे इंशाअल्लाह। हमें नमाजों की पाबंदी करनी है, जितनी नमाजें क़ज़ा हैं उनको अदा करना है। जब से बालिग हुआ तब से हिसाब लगाए जिसकी नमाज क़ज़ा है, दिन की, महीना की, हफ्तों की, साल की, और दिन भर में फ़र्ज़ वाजिब की क़ज़ा है, सुन्नत और नफ़ी की क़ज़ा नहीं है। कुल 20 रकत होती है। ऐसे ही जितने रोज़े हैं उनको भी जो क़ज़ा है उनको अदा करना है। बेउज़्र शरी रमज़ान के रोज़े क़ज़ा नहीं करने हैं। जो साहिब निसाब हैं उनके ज़कात अदा करना है। ज़कात अगर सही से निकाली जाए और सही लोगों तक पहुँचे तो मुसलमानों में गुर्बत ना रहे। बेशक बेशक हक फरमाया। ज़कात निकालने वाले निकालते हैं मगर वो सही तौर से लोगों तक नहीं पहुँच रही है। जो साहिब इस्तात है वो हज करें, झूठ, ज़िना, चुगलखोरी, लवातत, शराबखोरी, सूदखोरी, तमाम उयूब से बचें। हुकूकुल्लाह अदा करें, साथ ही साथ हुकूकुल इबाद अदा करें। सुभान अल्लाह सुभान। अल्लाह ताला रहमुर राहिमीन है, अपना हक चाहे हिसाब ले चाहे माफ़ फरमा देता है, माफ़ फरमा दे। और अल्लाह ताला रहमुर राहिमीन है, माफ़ फरमा देता है। मगर बंदों के हुकूक में उसने ये मामला फरमाया है कि जिसका हक आता होगा वही माफ़ करेगा तो माफ़ होगा। और वहाँ क्या माफ़ करेगा, वहाँ तो अपने माँ बाप नहीं छोड़ेंगे। वो भी औलाद पर उनका हक आता होगा तो उससे झड़क करके, उससे मार करके, उस अपने हुकूक के बदले उसकी नेकियां लेंगे। नफसी नफसी का आलम होगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ भी काम आते हैं, हमारे वहाँ भी काम आएंगे। तो जो कुछ है सब उनके सदक़े और तोफ़ैल है कि वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। तो हुकूकुल्लाह अदा करने हैं, साथ ही साथ हुकूकुल इबाद अदा करने हैं। और कोई कुछ कहे, कोई यूट्यूबर आ जाए, कोई कुछ कहे, अपने उलमा से राब्ता करो इलाके के और उनसे पूछो कि हमें क्या करना चाहिए। उलमा से दूर होने में ही तबाही है, उलमा के करीब रहिए, उलमा और सादात का अदब कीजिए। अपने तमाम मामलात, लोग मुकद्दमादारियों में फंसे रहते हैं, जाएं उलमा के पास और शरीयत की रूह से अपना मसला हल कराएं। और फिर कचहरियाँ खुली हुई हैं, वहाँ जाके पक्का कागज़ बनवा लें ताकि वो हमेशा के लिए हो जाए। ये बताया है आला हजरत ने। उस दौर में आला हजरत के वालिद ने जब अपने बच्चों में अपनी जायदाद तकसीम की तो उन्होंने पक्का कागज़ बनाया। गवर्नमेंट ने कचहरियाँ खोल रखी हैं। हर सोशल मीडिया पे आई हुई चीज़ को आगे नहीं बढ़ाना है। उलमा के राब्ते में रहिए, उलमा से इस मसला पूछिए। ये जो हालात बाज़ लोग पैदा कर रहे हैं बहुत नुकसान पहुंच सकता है खुदा न खास्ता। हमारे बुजुर्गों ने लोगों को जोड़ा है, जिस तरफ चले गए हैं लोगों को जोड़ा है। आज लोग कहते हैं फला हासिद है, वो हासिद है, वो हासिद है। हम कहते हैं हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद के दौर में क्यों नहीं था ये सब? क्या बात है। तब सारे क्यों बरेली को अपना मानते थे? हमें अपना तरीका
ان کے طریقے پر رکھنا ہوگا، ان کے طریقے پہ چلنا ہوگا. خالی ڈھول پیٹنے سے کچھ نہیں ہوتا. محنت کی ہے بزرگوں نے، کام کیا ہے. آج بہت آسانیاں ہیں سفر کی، اس دور میں سفر کی صعوبتیں انہوں نے برداشت کی اور علاقے در علاقے وہ گئے اور اعلیٰ حضرت سے جوڑا. اعلیٰ حضرت کے فتاوی سے، اعلیٰ حضرت کی تحریروں سے قریب کیا لوگوں کو. آج عالم یہ ہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت، صحیح معنوں میں اعلیٰ حضرت کی تحریریں بتاؤ تو آدمی اپنی طبیعت سے اعلیٰ حضرت کو لے رہا ہے، باقی سب چھوڑ دے رہا ہے. جو اس کی طبیعت مارا جو اس کے وہ لے لو بھائی، باقی نہیں چاہیے. ہمیں اپنی روش کو سدھارنا ہوگا. جو حالات ہیں ملک کے سب عیاں ہیں، کسی پر مخفی نہیں ہے کہ ملک کس طرف جا رہا ہے. اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم سلطان الہند کے ہندوستان میں رہتے ہیں، اور یہ ہندوستان وہ نہیں جو موجودہ نقشے پہ نظر آ رہا ہے. اس دور کا ہندوستان جب آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے آپ کو یہاں کی حکومت عطا فرمائی، اس کو کون معزول کر سکتا ہے؟ تو تاریخ گواہ ہے کہ کئی بار ایسا موقع آیا کہ بالکل وہ اپنے ہدف کے قریب پہنچ گئے، مگر قریب جا کر کے بھی اس کو پا نہ سکے. ایسے ہی انشاءاللہ ہم لوگ امن و امان کے ساتھ رہتے رہیں گے، کہیں کوئی آنچ انشاءاللہ نہیں آئے گی. ہے یہ کہ ہمیں اپنے معاملات بدلنے ہوں گے. نظام بدلنا ہے تو خود کو بدلنا ہوگا. مسجد کی حاضری لازم کر لو، مسجد میں نماز جماعت سے پڑھنا لازم کر لو. اپنے آپ کو تو بدلو، پھر دیکھو کیسے بدلتا ہے ماحول. اور کتنے سال لگیں گے ہمیں یہ بات سمجھنے میں کہ ہمیں خود کو بدلنا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. خود کو بدلیے، نمازوں کی پابندی کیجیے. ماشاءاللہ، سبحان. انشاءاللہ یہاں بھی امن کے ساتھ میں رہیں گے اور وہاں بھی انشاءاللہ. اس امت کی تو شان یہ ہے کہ اگلی امتیں بعد میں جائیں گی، پہلے یہ امت جائے گی جنت میں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ان کی امت کا یہ مرتبہ ہے، جائے نہ جب تک غلام خلد ہے سب پر حرام. جائے نہ جب تک غلام خلد ہے سب پر حرام. ملک تو ہے آپ کا، تم پہ کروڑوں. ملک تو ہے آپ کا، تم پہ کروڑوں درود. رشی پڑھی اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم و علی ذبیہ و آلہ ابد الدہور و کرما. ایک واقعہ بہت جلدی والا اعلیٰ حضرت کا ذہن میں آ گیا. آج کل شو بازی کا دور ہے اور آنے والے دور میں ہماری نسلیں ہوں گی آگے تو اور ایک سے بڑھ کر ایک شوباز آئے گا، ایسا معلوم ہوتا ہے جو حالات ہیں. واللہ عالم. اعلیٰ حضرت کو بالکل وقت نہیں رہتا تھا مسجد کی حاضری اور وقت ان کو لکھنا ہے. ایک بیوہ خاتون آتی تھی، ملک پور کی رہنے والی تھی، قریب کا ایک محلہ ہے، اور وہ چکی پیستی تھی. اس سے جو ان کو آمدنی ہوتی تھی اس سے اپنا گزر اوقات کرتی تھی. یہاں کی مجلسوں میں، یہاں کی باتوں میں ان کا بڑا دل لگتا تھا. تو جو وہ ان کی بچت ہوتی تھی اس سے انہوں نے ایک بار کہا اعلیٰ حضرت سے، عرض کیا کہ حضور میں میلاد کرنا چاہتی ہوں، میلاد شریف، اور آپ تشریف لائیں اور آپ ہی پڑھنے والے دیں. اعلیٰ حضرت نے ان کی اس بات کو تسلیم فرما لیا اور مداح رسول جناب مولانا جمیل الرحمن خان صاحب کو حکم فرمایا کہ ان کے یہاں جا کے میلاد پڑھنا ہے. انہوں نے اس وقت یہ گھروں میں پانی پہنچانے والے لوگ ہوتے تھے، مشق میں ڈال کر کے سقا صاحبان جو ہیں ان سے کہہ دیا کہ فلاں دن اعلیٰ حضرت آ رہے ہیں. تو ان لوگوں نے چھڑکاؤں کی اسکیم بنا لی، سڑک پوری جو ہے وہ دھو ڈالی. اعلیٰ حضرت پیدل ان کے گھر تک گئے اور وہ کئی سال تک وہ میلاد شریف ہوتی رہی. سبحان اللہ. آج کل کے بڑے بڑے چنی چنا لے جاؤ اپنے گھر پہ،
وہ 4-5 تو اس کے وہ لگے رہتے ہیں، پیے ہیں، پیے در پیے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دل بدست آور کے حج اکبر است، از ہزارہ کعبہ یک دل بہتر است. سبحان اللہ. اے بریلی میرا باب جنت ہے تو، یعنی جلوہ گہے اعلیٰ حضرت ہے تو، بالیقین مرکز اہل سنت ہے تو، یہ تیری مرکزیت سلامت رہے. مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، مسلک اہل سنت سلامت رہے، مسلک اہل جنت سلامت رہے. مشعل راہیں دو اصول، خوف خدا و حب رسول، ما علینا الا البلاغ.